हेलो एवरीवन, मैं हूँ श्वेता, मेरा नाम है इंदर और आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में एंड अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सो अभी हम क्वेश्चन का वीडियो करने वाले हैं जंग ए यरमुक यमुक यरमुक यमुक ओके। खालिद बिन वलीद। आइए देखते हैं। जंग यरमुक मुसलमानों की तारीख की सबसे बड़ी और सबसे फेमस जंग, जिसमें एक तरफ रोमन एम्पायर अपनी फुल ताकत के साथ 2 लाख की फौज लेकर खड़ी थी और दूसरी तरफ मुसलमान खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में सिर्फ 30,000 मुसलमानों के साथ खड़े थे। 2 लाख वर्सेस 30,000। बट वेट, खालिद बिन वलीद को तो इस जंग से पहले ही आर्मी चीफ के ओहदे से हटा दिया गया था। तो फिर वो इस जंग के लीडर आखिर बने कैसे? इस जंग की स्टोरी, जंगे यरमुक की स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। मुसलमानों ने पहले खलीफा अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में उस वक्त की सुपर पावर्स रोमन और पर्शियन एम्पायर से हड्डा ले लिया और जब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बने तो मुसलमान खालिद बिन वलीद की लीडरशिप में इन दोनों एम्पायर से ये सारा इलाका फतह कर चुके थे। लेकिन जैसे ही हजरत उमर खलीफा बने, उन्होंने खालिद बिन वलीद को उनकी पोजीशन आर्मी चीफ के ओहदे से हटा दिया, जिसे हम इस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके, और उनकी जगह अबू उबैदा इब्न जर्राह को मुसलमानों का नया आर्मी चीफ बनाया। नाउ खालिद बिन वलीद के जमाने में मुसलमान दमास्कस जैसी बड़ी सिटी को फतह कर चुके थे। ये इतनी बड़ी सिटी थी कि ये आज तक सीरिया, शाम का कैपिटल है। तो अबू उबैदा इब्न जर्राह की लीडरशिप में मुसलमान इस सिटी से भी आगे बढ़े और रोमन एम्पायर की एक दूसरी बहुत ही इंपॉर्टेंट सिटी तक पहुंचे, एमेसा, जिसे आज होम्स कहा जाता है। एमेसा कोई आम सिटी नहीं थी, इसकी लंबी लंबी दीवारें थी और इन दीवारों के सामने एक बहुत बड़ी नहर बनाई गई थी ताकि कोई इस सिटी के दीवारों तक ना पहुंच सके। अबू उबैदा की लीडरशिप में मुसलमानों ने इस सिटी को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन अब मसला ये था कि जब मुसलमान इस सिटी तक पहुंचे तो ये दिसंबर की सख्त सर्दी का मौसम था और यहाँ बहुत ज्यादा बर्फबारी हो रही और मुसलमान तो सारे अरब के गर्म डेजर्ट से आए थे, तो वो इस सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर सकते। काफी अरसा गुजरने के बाद भी मुसलमान इस सिटी को फतह नहीं कर सके और आखिर एक दिन मुसलमानों ने फैसला किया कि अब हम और थक गए, तो वो इस सिटी को छोड़कर वापस जाने लगे। ये तारीख में पहली दफा था कि मुसलमान किसी जंग को छोड़कर वापस जा रहे थे। ये देखकर अमेसा का जनरल और अवाम बहुत खुश हुई और कहने लगे कि हमें पता था ये अरब इस सर्दी को बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। तो इस सिटी के जनरल ने अपनी फौज को मुसलमानों पर हमले का हुक्म दिया ताकि मुसलमानों को यहाँ से जल्दी भगा सके, जिसकी वजह से उसकी फौज किले से बाहर निकल आई और मुसलमानों का पीछा करने लगी। जैसे ये फौज अपने किले के तोपों और तीरों की रेंज से बाहर निकली तो मुसलमानों की फौज अचानक रुक गई और इन पर हमला कर दी और एट द सेम टाइम मुसलमानों की इन 2 फौजों ने भी आकर इस फौज पर हमला कर दिया और इस तरह ये सारी फौज खत्म हो गई और इनका जनरल मारा गया। मुसलमानों की आर्मी की इस जबरदस्त प्लानिंग को देखकर यही लगता है कि जरूर ये खालिद बिन वलीद का ही मशवरा हो। अबू उबैदा मुसलमानों की फौज लेकर वापस सिटी के पास आए। अमेसा के लोग जो अब तक बहुत खुश थे, ये देखकर उनका सारा हौसला टूट गया और उन्होंने सिटी की गेट्स खोलकर अबू उबैदा के सामने सरेंडर कर दिया। नाउ अब फाइनली टाइम आ चुका था कि मुसलमान शाम, सीरिया से निकलकर रोमन एम्पायर के कैपिटल तुर्की में कॉन्स्टेंटिनोपल, जिसे आज इस्तांबुल कहा जाता है, उसकी तरफ बढ़ते। लेकिन अचानक एक मैसेंजर मुसलमानों की कैपिटल मदीना से खलीफा उमर बिन खत्ताब का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेटर लेकर फुल स्पीड मदीना से एमेसा की तरफ पहुंचा और उस मैसेंजर ने सीधा जाकर ये लेटर अबू उबैदा तक पहुंचाया। इस लेटर में बहुत ही एक अजीब बात लिखी थी। इसमें लिखा था कि बस इससे आगे मुसलमानों की फौज को बढ़ने की इजाजत नहीं है और ये क्लियरली लिखा हुआ था कि एमेसा के बाद कोई भी दूसरा इलाका फतह नहीं करना। एंड ऑफ कोर्स अबू उबैदा और मुसलमानों की सारी फौज ने हजरत उमर के इन ऑर्डर्स को बगैर किसी क्वेश्चन के मान लिया। लेकिन अब हजरत उमर के इस ऑर्डर से एक बहुत बड़ा मसला ये हुआ कि मुसलमानों की फौज की स्पीड, जो इससे पहले ही खालिद बिन वलीद के हटाने से बहुत ही स्लो हो चुकी थी, अब ऑलमोस्ट खत्म हो गई और इतनी स्लो हुई कि इस मैप को देखें। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने इससे पहले अपनी सिर्फ 2 साल की खिलाफत मदीना से दमास्कस तक ये इतना बड़ा इलाका फतह किया था। लेकिन अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पहले 2 सालों में मुसलमान दमास्कस से सिर्फ इतना ही आगे जा पाए। लेकिन अब क्वेश्चन ये था कि हजरत उमर आखिर क्यों मुसलमानों को आगे बढ़ने से रोक रहे थे? क्योंकि हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को लीडरशिप की ट्रेनिंग
خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک زمانے میں مکہ والوں نے آفر دی تھی, اور وہ آفر یہ تھی کہ ہم آپ کو مکہ کا بادشاہ بنا دیں گے اگر آپ اپنے خدا کے ساتھ ساتھ ہمارے خداؤں کو بھی صحیح کہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آسانی کا راستہ اپنانے کے بجائے اس آفر کو ٹھکرا دیا اور کئی سال تک مکہ والوں کے ظلموں کو برداشت کرتے رہے. اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بھی پتا تھا کہ مسلمانوں کے ان ہر طرف حملوں سے مسلمانوں کی یہ ایمپائر تو بہت پھیل جائے گی اور وہ خود بہت بڑے بادشاہ تو بن جائیں گے, لیکن اس سے اسلام کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. کیونکہ اگر آج دیکھا جائے تو پوری دنیا میں آلموسٹ 2 بلین مسلمان ہیں, لیکن 2 بلین ہونے کے بعد بھی مسلمانوں کی آج کوئی حیثیت نہیں ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ چاہتے تھے کہ چاہے مسلمان نمبرز میں کم بھی ہو لیکن سچے مسلمان. مطلب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اپنی حکومت سے زیادہ اسلام کی فکر تھی. تو انہوں نے دوبارہ حضرت ابو عبیدہ کی طرف ایک لیٹر بھیجا جس کا مفہوم یہ تھا کہ اب تم صرف ایک آرمی چیف نہیں بلکہ پورے شام کے گورنر اور پہلے اسلامک لیڈر ہو. تو اب صرف جنگوں سے زیادہ لوگوں کو اسلام سکھاؤ. اور یہی سے پہلی بار عرب سے باہر لوگ اسلام کے سسٹم کو جاننے لگے. اس سے پہلے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں مسلمان اتنی ٹینس سچویشن میں تھے کہ انہیں ان نئے علاقوں میں اسلامک نظام قائم کرنے کا ٹائم نہیں ملا. تو اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پہلی بار دنیا کے سامنے ایک نیا سسٹم رکھا, خلافت کا سسٹم. اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بہت سوچ سمجھ کے حضرت ابو عبیدہ کو اس کام کے لیے چوز کیا, کیونکہ ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ عنہ اسلام کے پہلے 10 مسلمانوں میں سے تھے. اور اسلام لانے کے بعد وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ڈیسیجن میں ان کے ساتھ شامل تھے اور اسلام کے ساتھ اتنے لوئل تھے کہ جب جنگ بدر میں مسلمان اور کافر ایک دوسرے کے سامنے ہوئے تو ابو عبیدہ کے والد دشمنوں کی فوج میں تھے, اور پھر جب جنگ شروع ہوئی تو ابو عبیدہ کے والد انہی کے ہاتھوں سے مارے گئے, جس کے بعد ان کی اسلام کے ساتھ کمٹمنٹ پر کسی کو کوئی شک نہیں تھا. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خالد بن ولید کو ہٹا کر انہیں مسلمانوں کا نیا لیڈر بنایا, کیونکہ اب جنگ سے زیادہ ایک ایسے لیڈر کی ضرورت تھی جو لوگوں کو اسلام کا اصل مقصد سکھا سکے. تو حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے پورے شام کو چھوٹے حصوں میں ڈیوائیڈ کر کے یہاں کے نئے گورنرز لگائے اور خود سب سے فرنٹ والی سٹی ایمیسا میں اپنا نیا ہیڈ کوارٹر بنایا, تاکہ اگر مسلمانوں کو کوئی بھی خطرہ ہو تو سب سے پہلے ان کو پتا چلے. اور اپنے رائٹ ہینڈ خالد بن ولید کو شام کے اصل کیپٹل دمشق کا گورنر بنایا اور عامر ابن عاص کو اردن جارڈن کا گورنر لگایا, اور ان علاقوں میں بالکل اسلام کے سسٹم کے مطابق زکوٰۃ اور جزیے کا سسٹم رائج کیا. اسلامک کورٹس اور عدالتیں بھی بنائی اور ایون ایک پولیس کا سسٹم بھی بنایا, اور سب کے سامنے یہاں کے طاقتور لوگوں کو ان کی پوزیشن سے ہٹا کر عام لوگوں کی طرح ان کو سزائیں دی. یہ سب جب رومن امپائر کی عوام نے دیکھا تو وہ حیران ہوئے کہ یہ لوگ تو ہماری پچھلی حکومت سے بہت بہتر ہے. آخر 1 سال سے بھی زیادہ عرصہ گزر گیا اور مسلمانوں نے ایمیسا کے بعد اور کوئی بھی سٹی فتح نہیں بلکہ اس ٹائم کو یوز کر کے اپنے اس امپائر کو مضبوط کرنے کی کوشش کی. لیکن اس سارے ٹائم سے آلموسٹ 1 سال سے رومن امپائر کے بادشاہ کو بھی ٹائم ملا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف ایک بہت بڑی فوج بنا سکے. لیکن اب رومن امپائر اتنی کمزور ہو چکی تھی کہ مجبوراً رومن امپائر کے بادشاہ ہرقلیس نے ایک ایسا کام کیا جو اس سے پہلے سوچنا بھی امپاسبل تھا. ہوا یوں کہ رومن امپائر کے بادشاہ ہرقل نے پرشین امپائر کے بادشاہ کی طرف پہلی بار دوستی کا ہاتھ بڑھایا, اور صرف یہی نہیں بلکہ اپنی پوتی کی شادی بھی پرشین امپائر کے بادشاہ سے کرے. اور اس طرح تاریخ میں پہلی بار رومن اور پرشین امپائر صرف دوست نہیں بلکہ رشتہ دار بن گئے. یہ بہت ہی امپاسبل بات ہے کیونکہ اس سے پہلے رومن اور پرشین امپائر پچھلے 800 سال سے ایک دوسرے کے بہت بڑے دشمن تھے. لیکن اب ان دونوں امپائرز میں مسلمانوں کا اتنا خوف بیٹھ چکا تھا کہ انہوں نے پچھلے 800 سال کی دشمنی بھلا کر ایک دوسرے کے ساتھ دوستی کر لی. یہ ایسا ہی تھا جیسے آج پاکستان اور انڈیا کسی اور کے خلاف ایک ہو جائے, اور ایون ورس فلسطین اور اسرائیل کسی دوسرے کے خلاف ایک دوسرے کے دوست بن جائے, جو امپاسبل. لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت مسلمانوں کے خوف نے انہیں ایک ہونے پر مجبور کر دی. تو اب ان دونوں امپائرز نے مل کر مسلمانوں کے خلاف اپنی اپنی امپائرز میں بہت بڑی فوج جمع کرنا شروع کر دی, جس کے بعد جنگ یرموک اور جنگ قادسیہ جیسی عظیم جنگیں لڑی گئی. رومن بادشاہ نے انطاکیہ میں اپنے سارے جنرلز کی ایک میٹنگ بلائی جس میں اس نے ایک سمپل سا کوسچن پوچھا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ ہم ان مسلمانوں سے نمبرز میں زیادہ ہونے کے باوجود ہر جنگ میں ہار جاتے ہیں. جس پر ان کے سارے جنرلز نے ایک ہی جواب دیا کہ مسلمانوں کی فوج کا جو آرمر ہوتا ہے وہ ہماری فوج سے بہت ہی ہلکا ہوتا ہے, اسی لیے ان کی سپیڈ ہمیشہ ہم سے بہت تیز ہوتی ہے, اور مسلمان ہم سے کبھی ایک جنگ میں نہیں لڑتے بلکہ ہمیشہ چھوٹے چھوٹے گروپس میں لڑتے. تو رومن بادشاہ یہ سب سن کر اپنے تخت سے کھڑے ہوئے اور کہا کہ اب ان ساری باتوں کا صرف ایک ہی حل ہے, اور اگر تم
میرے جنرلز ہمیشہ کے لیے عربوں کی غلامی سے بچنا چاہتے ہو تو پوری رومن فوج کو ادھر انطاکیہ میں جمع ہونے کا حکم دو، اور ساتھ ہی اس نے اپنے سارے صوبوں کے گورنرز کی طرف لیٹرز بھیجے کہ جو بھی نوجوان جنگ کرنے کے قابل ہو اسے چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے رومن امپائر کی فوج میں شامل کر کے انطاکیہ کی طرف بھیجا جائے، جس کی وجہ سے انطاکیہ میں رومن امپائر کی ایک بہت بڑی فوج، لاکھوں کی فوج جمع ہونے لگی، اور ان کا پلان یہ تھا کہ اب مسلمانوں کی ان چھوٹی چھوٹی ٹرکس سے نکل کر آمنے سامنے ہو کر ایک بہت بڑی جنگ لڑی جائے۔ اب جب یہ سب کچھ یہاں پہ ہو رہا تو وہاں ایمیسا میں مسلمانوں کے جنرل ابو عبیدہ ابن جراح کو رومن بادشاہ کے ہر موو کی خبر ملتی جا رہی تھی، جس سے وہاں پر مسلمان بہت ہی ٹینشن میں تھے کہ اب آخر ہم کیا کریں گے، اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کیسے کریں، کیونکہ اب ہر طرف سے رومن امپائر مسلمانوں سے بدلہ لینے کے لیے ان کی طرف بڑھ رہی تھی۔ مسلمانوں کی اس گھبراہٹ کو دیکھ کر ابو عبیدہ نے جلدی سے ایک دوسری میٹنگ بلائی اور اپنے سارے جنرلز کو بلا کر پوچھا کہ اب ہمیں اتنی بڑی فوج کے سامنے کیا کرنا چاہیے، جس پر سارے جنرلز کے مشورے سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہمیں امیسا، جسے آج کے زمانے میں ہومز کہا جاتا ہے، اس سٹی کو بغیر کسی لڑائی کے چھوڑ کر یہاں سے واپس دمشق کی طرف جانا چاہیے، جدھر اس وقت خالد بن ولید اپنی فوج کے ساتھ موجود تھے۔ لیکن جانے سے پہلے ابو عبیدہ ابن جراح نے اس سٹی کے فائنانس منسٹر کو بلایا اور اسے آرڈرز دیے کہ یہاں جتنے لوگوں سے بھی جزیہ ٹیکس لیا گیا تھا ان سب کو وہ پیسے واپس کر دیے جائے، کیونکہ یہ جزیہ ٹیکس ہم نے ان کی حفاظت کے لیے لیا تھا، اور اب جب ہم ان کی اور حفاظت نہیں کر سکتے تو اس ٹیکس پر بھی اب ہمارا کوئی حق نہیں ہے۔ تو ادھر مسلمان اس سٹی کو چھوڑ کر جانے کی تیاری کر رہے تھے، اور وہاں وہ فائنانس منسٹر اپنی ٹیم کے ساتھ ایمیسا کے ہر گھر گھر تک جا کر لوگوں کو ان کے ٹیکس کے پیسے واپس دے رہا تھا۔ یہ دیکھ کر یہاں کے لوگ اگین حیران رہ گئے کہ آخر یہ کیا مخلوق ہے کہ ہم تو صرف اس بات پر خوش تھے کہ انہوں نے ہمارے علاقے فتح کرنے کے بعد ہمیں نہیں مارا اور ہماری عورتوں کو بھی کچھ نہیں کہا اور ہماری زمینیں بھی نہیں چھینی، اور اب اس سب کے بعد بھی یہ ہم سے لیا گیا ٹیکس بھی واپس کر کے جا رہے ہیں۔ ان میں سے ایک بندے نے مسلمانوں کے جنرل کے پاس آ کر یہ تک کہا کہ خدا آپ لوگوں کو ہمارے اوپر دوبارہ لائے۔ تو آخر مسلمان اس سٹی ہومز کو چھوڑ کر یہاں سے دمشق کی طرف روانہ ہوئے، جہاں خالد بن ولید اپنی فوج کے ساتھ ان کا انتظار کر رہے تھے۔ دمشق پہنچتے ہی دوبارہ سارے جنرلز کی میٹنگ سٹارٹ ہوئی کہ اب آگے ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اب جب یہ میٹنگ چل ہی رہی تھی کہ اچانک ایک میسنجر جارڈن اردن سے عمرو ابن عاص کا لیٹر لے کر ابو عبیدہ کے پاس پہنچا، اور اس لیٹر میں لکھا تھا کہ رومن امپائر کی فوج کی طاقت کو دیکھ کر صرف جارڈن میں نہیں بلکہ ہر طرف بہت سارے کرسچنز بغاوت کر رہے ہیں، اور اب جب انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ مسلمان اس فوج کے ڈر سے امیسا چھوڑ کر واپس آ چکے ہیں تو ان کا کانفیڈنس اور بھی بڑھ چکا ہے، اور ہر طرف ان بغاوتوں کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ اب مسلمان دونوں طرف سے پھنس چکے تھے، مطلب ان کے سامنے رومن امپائر کی 2 لاکھ کی فوج ان کی طرف بڑھ رہی تھی اور ان کے پیچھے ہر طرف لوگ بغاوتیں کر رہے تھے۔ تو مسلمان جنرلز کو سمجھ آ گئی تھی کہ اب یہاں دمشق میں رہنا بھی بہت ہی ڈینجرس کام ہے، لیکن دمشق اتنی بڑی سٹی تھی، مطلب یہ فیصلہ ان جنرلز نے نہیں بلکہ مدینہ میں خلیفہ عمر بن خطاب اور ان کے منسٹرز عبد الرحمن بن عوف، عثمان اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کرنا تھا۔ تو صرف کچھ ہی دنوں میں ڈائریکٹ مدینہ سے عمر بن خطاب کا لیٹر دمشق پہنچا، جس میں لکھا تھا کہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ دمشق کی اس سٹی کو چھوڑ دیا جائے، اور صرف دمشق کو نہیں بلکہ پورے شام کو چھوڑ دیا جائے، اور یہاں سے پیچھے ہٹ کر کوئی ایسی جگہ جنگ کے لیے سلیکٹ کر جس کی لوکیشن ایسی ہو کہ اس کے پیٹھ کے پیچھے عرب کا علاقہ ہو، تاکہ پیچھے سے کوئی بغاوتیں نہ ہو سکے اور ہمارے سارے دشمن ہماری آنکھوں کے سامنے ہو۔ تو فوراً حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس آرڈر پر کام شروع ہو گیا، اور مسلمان دمشق کو چھوڑ کر پیچھے ہٹے اور جارڈن میں عمرو ابن عاص کی فوج کی طرف روانہ ہوئے۔ بٹ جانے سے پہلے یہاں کے سارے لوگوں سے بھی جو ٹیکس لیا گیا تھا ابو عبیدہ نے وہ ٹیکس واپس کرنے کا حکم دیا، اور یہاں کے لوگ بھی حیران ہوئے کہ یہ کون لوگ ہیں آخر مسلمانوں کی یہ فوج اور عمرو ابن عاص کی فوج یرموک کے دریا کے پاس ایک دوسرے کے ساتھ مل گئی، اور ساتھ ہی شام میں مسلمانوں کی جتنی بھی فوج وہ سارے بھی آ کر مسلمانوں کی اس فوج کے ساتھ شامل ہو، اور یہ سب رومن امپائر کی فوج کا انتظار کرنے لگے۔ وہاں مدینہ میں بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے سارے منسٹرز بہت ٹینشن میں تھے کہ اب اتنی بڑی فوج کا مقابلہ کیسے کریں گے، کیونکہ یہ اب تک اسلام کی تاریخ کی سب سے بڑی جنگ تھی۔ تو انہوں نے اس فوج کی مدد کے لیے مدینہ میں اس فوج کے لیے لوگ جمع کرنا شروع کر دیے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی میں سب کو بلا کر ایک بہت ہی زبردست اسپیچ کی، جس میں سب سے پہلے وہ صحابہ بھی سامنے آئے جو اسلام کی پہلی جنگ بدر میں بھی شامل تھے، اور اب ان کی ایج بھی بہت زیادہ تھی، لیکن یہ جنگ اتنی خطرناک کہ جنگ بدر کے 100 صحابہ اس جنگ میں شامل ہونے کے لیے تیار ہوئے۔ مطلب جنگ بدر کے 313 میں سے 100 صحابہ
جو ایک بہت بڑا نمبر ہے. تو یہ بدری صحابہ بھی بالکل جنگ بدر کی طرف اب تلوار اٹھا کر جنگ یرموک کی طرف جانے کے لیے تیار ہوئے. انہی 100 صحابہ کو دیکھ کر 1000 اور صحابہ بھی اس جنگ کے لیے تیار ہوئے, اور ان 1000 صحابہ کو دیکھ کر 5000 اور مسلمانوں نے بھی یرموک کی طرف جانے کا وعدہ کیا. یہ دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ارادہ کیا کہ وہ خود اس جنگ کو یرموک میں لیڈ کریں گے. لیکن پھر باقی صحابہ نے انہیں سمجھایا کہ یہ جنگ جیتنا بہت ہی مشکل کام, اور کہیں ایسا نہ ہو کہ مسلمان یہ جنگ ہار جائے اور خلیفہ کو بھی نقصان پہنچے, تو اس سے اسلام کو بہت بڑا نقصان ہوگا, تو آپ اس جنگ کے لیے خود مت جائیں. اب وہاں یرموک کے میدان میں ایک طرف 2 لاکھ اور دوسری طرف صرف 30,000 کی فوج کھڑی تھی. لیکن کافی دن گزرنے کے بعد بھی ان دونوں فوجوں میں کوئی بھی ایک دوسرے پر حملہ نہیں کر رہا تھا, اور کئی ہفتوں تک رومن کیمپ سے رات کو شراب اور پارٹیز کی آوازیں آتی رہتی تھی, اور ایسا لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ لوگ کوئی جنگ کرنے کے لیے آئے. تو یہ دیکھ کر خالد بن ولید نے سوچا کہ ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی سازش چل رہی ہو. تو اچانک ایک دن رومن جنرل واہان کا ایک بندہ مسلمانوں کے کیمپس کی طرف آیا اور ابو عبیدہ سے کہا کہ ہم آپ سے لڑنا نہیں چاہتے, بلکہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک ڈیل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اپنا کوئی اسٹرانگ جنرل کل ہماری طرف بھیجیں. تو ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آف کورس خالد بن ولید کو ان کی طرف بھیجا. جیسے ہی خالد بن ولید وہاں پہنچے تو رومن جنرل نے انہیں ڈرانے کے لیے اپنی فوج کو فل سیدھی لائن میں کھڑا کیا اور فل آرمر کے ساتھ بھر دیا, تاکہ مسلمان جنرل کے دل میں رومن امپائر کا خوف بیٹھ جائے. بٹ یہ لوگ کس کو ڈرا رہے تھے؟ خالد بن ولید کو. I don't think so. خالد بن ولید ان ساری چیزوں کو اگنور کرے سیدھا رومن جنرل کے پاس پہنچے. تو جنرل ساروں کے سامنے کھڑے ہوئے اور اپنی سپیچ سٹارٹ کی, جس میں انہوں نے جیزس کرائسٹ کی کچھ تعریف کرنے کے بعد اپنے بادشاہ ہرقل کی تعریف کرنا شروع کی, اور کہا کہ ہرقل رومن بادشاہ پوری دنیا کا سب سے طاقتور بادشاہ ہے. اور جب وہ اس کی کچھ زیادہ ہی تعریف کرنے لگا تو خالد بن ولید نے اسے روک دی اور کہا یس, میں مانتا ہوں کہ تمہارا بادشاہ سب سے بڑا بادشاہ, ہمارے بادشاہ سے بھی بڑا بادشاہ, لیکن جس آدمی کو ہم نے اپنا لیڈر بنایا وہ اصل میں کوئی بادشاہ ہے ہی نہیں بلکہ خلیفہ ہے, اور جس دن اس کے دل میں بادشاہت کی تھوڑی سی بھی خواہش پیدا ہو ہم اس کو اس کی پوزیشن سے ہٹا دیں گے. اور یہ بات بالکل صحیح تھی, کیونکہ اگر دیکھا جائے تو یرموک کی مسلمانوں کی اس فوج میں خلیفہ عمر بن خطاب کے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر بھی شامل تھے, لیکن کسی جنرل کی حیثیت میں نہیں بلکہ ایک عام سولجر کی طرح. اس کے علاوہ پچھلے خلیفہ حضرت ابو بکر کے بیٹے عبد الرحمن بن ابو بکر بھی اس جنگ میں ایک عام سولجر کی طرح شامل, اور اس فوج کے جنرل سارے ایسے لوگ جن کا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبیلے بنو عدی سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں. خالد بن ولید نے آف کورس اس میٹنگ میں رومنز کی ساری آفرز کو ریجیکٹ کر دی اور واپس اپنے کیمپس کی طرف آئے. بٹ ایک منٹ, یہ عجیب بات نہیں ہے کہ رومنز 2 لاکھ ہونے کے بعد بھی مسلمانوں سے جنگ نہیں بلکہ ڈیل کرنا چاہتے ہیں. اصل میں یہ سب کچھ جھوٹ. رومنز مسلمانوں سے کوئی ڈیل نہیں بلکہ ٹائم بائی کرنا چاہتے تھے. یاد ہے ہم نے کہا تھا کہ اس جنگ سے کچھ ہی عرصہ پہلے رومن اور پرشین امپائر دوست ہی نہیں بلکہ رشتہ دار بن چکے, اور ان دونوں نے مسلمانوں کے خلاف ایک ہی ٹائم پر فوجیں جمع کرنا شروع کر دی. تو رومن امپائر مسلمانوں سے کوئی ڈیل نہیں بلکہ اپنے دوست پرشین امپائر کی فوج کا انتظار کر رہی تھی تاکہ وہ جلدی ریڈی ہو اور ہم دونوں ایک ساتھ ہی مسلمانوں پر حملہ کر کے انہیں ختم کر دیں. تو یہ ڈیل صرف ایک بہانہ تھا جس کا خالد بن ولید کو پہلے ہی اندازہ ہو چکا تھا. تو انہوں نے سیدھا ایک لیٹر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا کہ یہاں پہ یہ سب کچھ چل رہا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پرشین امپائر میں مسلمانوں کی فوج کی طرف آرڈرز بھیجے کہ کسی بھی حال میں پرشین امپائر کے ساتھ جنگ مت کرو بلکہ ان کے ساتھ نیگوشیشن سٹارٹ کرو کہ ہم آپ سے اور جنگ نہیں کرنا چاہتے اور ہم اپنے علاقوں میں واپس جا رہے ہیں تاکہ اس سے پرشین امپائر کی فوج سلو ہو جائے. اینڈ اٹ ورکڈ. پرشین بادشاہ یہ سن کر بہت ہی خوش ہوا اور مسلمانوں سے ان نیگوشیشنز میں ان کا بہت ٹائم ویسٹ ہونے لگا. تو اس طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زبردست پلاننگ سے پرشین امپائر سے جنگ کا خطرہ تھوڑا ڈیلے کر دیا. نا رومن فوج یرموک میں اب بھی پرشین فوج کا انتظار ہی کر رہے ہیں, لیکن اچانک انہوں نے دیکھا کہ مدینہ سے ایک نئی فوج نے آ کر مسلمانوں کی فوج کو جوائن کر لیا. یہ وہی 6000 کی فوج تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجی تھی, لیکن اس فوج کو آرڈرز دیے گئے کہ تم ساروں نے ایک ساتھ یرموک کے میدان میں داخل نہیں ہونا بلکہ ہر دن چھوٹے چھوٹے گروپس 500 یا 1000 لوگوں نے اس میدان میں داخل ہونا ہے. جس سے بہت بڑا فائدہ یہ ہوا کہ ہر دن رومن امپائر صبح اٹھتی ہے اور دیکھتی ہے کہ سامنے ایک نئی فوج آ کر مسلمانوں کے ساتھ مل جاتی. تو آخر رومن جنرل واہان نے سوچا کہ اگر ایسا ہی چلتا نا تو مسلمانوں کو ہرانا بہت ہی مشکل ہو جائے گا. تو آخر ایک دن فائنلی آلموسٹ 1 مہینے کے بعد رومن امپائر کی فوج اپنے کیمپس کو چھوڑ کر
आगे बढ़ने लगी और बिल्कुल मुसलमानों के सामने आकर खड़ी हो गई। ये देखकर मुसलमानों ने भी अपनी सफें सीधी की और दोनों फौजें जंग के लिए तैयार हो गई। इस एनिमेशन को देखें, ये जंग उस जमाने में एग्जैक्टली इसी तरह लग रही होगी, क्योंकि ये है मुसलमानों की 30,000 की फौज और इनके सामने ये खड़ी है रोमन एम्पायर की 2 लाख की फौज। इतना बड़ा डिफरेंस। आजकल के कुछ मॉडर्न हिस्टोरियंस रोमन एम्पायर की इस फौज को 2 लाख से कम 1 लाख के अराउंड कहती है, लेकिन इस्लामिक सोर्सेज में इसे 1.5 लाख से 2,40,000 के दरमियान बताया गया है। सो लेट्स जस्ट टेक 2 लाख। अबू उबैदा ने अपनी फौज को ऑर्गेनाइज किया और अपनी फौज के पीछे अपने 4 मेन जनरल्स खड़े किए, आमर बिन आस, शुराहबील, खालिद और यजीद बिन अबी सुफियान। जंग से सिर्फ 1 रात पहले अबू उबैदा ने अपने सारे जनरल्स की एक मीटिंग बुलाई और इन सब ने मिलकर जंग की प्लानिंग करना शुरू की। अब जब ये सारे इस जंग की प्लानिंग कर रहे थे तो अचानक अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि आप सबका इस बारे में क्या ख्याल है कि हम सिर्फ इस जंग के लिए लीडर को बदल दें, मतलब मेरी जगह खालिद बिन वलीद को इस जंग का लीडर बनाए और आर्मी चीफ मैं ही हूं, क्योंकि हम खलीफा के ऑर्डर्स के खिलाफ नहीं जा सकते, लेकिन सिर्फ इस जंग के लिए। व्हाट डू यू थिंक? इस पर सारे जनरल्स ने कहा कि ये क्या बात कही आपने, ये तो हम सब भी सोच रहे थे और जंग का असल मजा तो अब आएगा, क्योंकि इन सबको पता था कि इस जंग में खालिद बिन वलीद जैसे दिमाग की बहुत सख्त जरूरत पड़ेगी। तो अगले दिन, मतलब जंगी यरमूक के पहले दिन, अबू उबैदा इब्न जर्राह अपनी पोजीशन से नीचे आए और आम जनरल्स की रैंक्स में खड़े हो गए और खालिद बिन वलीद पीछे आकर दोबारा आर्मी चीफ की पोजीशन पर खड़े हो गए और जंग शुरू हुई। इस जंग में वो सारे ही बड़े सहाबा मौजूद थे जिनका नाम हम अहादीस और हिस्ट्री में बार बार सुनते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अबू जर गफ्फारी, अबू हुरैरा, अब्दुल्लाह बिन उमर, अबू अयूब अंसारी और 70 साल की उम्र में अम्मार बिन यासिर, जिनके माँ बाप इस्लाम के पहले शोहदा थे, ये सब इस जंग में मौजूद। और अबू बकर, उमर और उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बेटे भी इस जंग में शामिल थे। जंग का पहला दिन 15 अगस्त साल 636 था, मतलब हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत को 2 साल हो चुके थे। रोमन फौज ने नंबर्स में ज्यादा होने की वजह से पहले मुसलमानों पर हमला कर दिया और बहुत देर तक लड़ाई हुई, लेकिन इस दिन दोनों फौजों को कोई खास नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि दोनों ही फौजें एक दूसरे की ताकत और हिम्मत को टेस्ट कर रहे थे। और शाम होते ही दोनों फौजें अपनी अपनी पोजीशंस पर वापस चली गई। इस जंग में एक रोमन सोल्जर जॉर्ज भी शहीद हुआ, शहीद क्योंकि जंग से पहले जॉर्ज रोमन आर्मी को छोड़कर इस्लाम कबूल करके मुसलमानों के साथ शामिल हो गए और अपने इस्लाम के पहले ही दिन शहीद हो गए। जंग के दूसरे दिन रोमन एम्पायर ने मुसलमानों को सरप्राइज करने के लिए फजर के नमाज के डायरेक्ट बाद मुसलमानों पर हमला कर दिया। बट खालिद बिन वलीद को इस सब का पहले ही अंदाजा था, तो उनके पहुंचने से पहले मुसलमान जंग के लिए बिल्कुल रेडी खड़े थे। इस बार रोमन्स ने बिल्कुल जोर से हमला किया और आखिर थोड़ी जंग के बाद मुसलमानों की राइट साइड पर, जिसे आमर बिन आस लीड कर रहे थे, इतना प्रेशर पड़ा कि वो आहिस्ता आहिस्ता मेन लाइन से पीछे हटने लगे और आखिर इतना पीछे तक आ गए कि बिल्कुल मुसलमानों के कैंप्स तक पहुंच गए, जहां मुसलमानों की औरतें और फैमिलीज मौजूद थी, क्योंकि मुसलमान पिछले 3 सालों से रोमन एम्पायर के अंदर रह रहे थे। तो इनके साथ इनकी फैमिलीज भी अरब को छोड़कर यहीं पर आबाद हो चुकी। जब इन औरतों ने देखा कि मुसलमान जंग से आहिस्ता आहिस्ता पीछे हट, तो उन्होंने अपने कैंप्स के सामने बहुत सारे ऊंटों को लाइन में खड़ा करके ऑलमोस्ट एक दीवार बना दी और खुद तलवार उठाकर रोमन एम्पायर की फौज के सामने जंग में कूद पड़े, जो इससे पहले कभी भी नहीं हुआ था। और कुछ औरतें अपने कैंप से मुसलमान मर्दों पर पत्थर फेंकने लगी और कुछ ऐसे अशार पढ़ने लगी ताकि मुसलमान मर्दों को जंग से पीछे हटने में शर्म आए और वो आगे बढ़े। एंड इट वर्कड। मुसलमानों की फौज और पीछे हटने से रुक गई और अपनी जगह पर मजबूती से खड़ी हो गई। और उसी टाइम खालिद बिन वलीद अपनी फौज लेकर मुसलमानों की राइट साइड की हेल्प के लिए पहुंचे और फिर आमर इब्न आस और खालिद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मिलकर रोमन एम्पायर की फौज को वापस धकेल दिए और वहीं पर वापस लेके आए जहां से जंग शुरू हुई। अब जब जंग दोबारा नॉर्मल हुई तो अचानक मुसलमानों की लेफ्ट साइड, जिसे यजीद बिन अबी सुफियान लीड कर रहे, और बर्दाश्त ना कर सकी और ये भी बिल्कुल उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता अपने कैंप्स तक पहुंच गए, जहां एक बार फिर मुसलमान औरतों ने तलवार उठाकर रोमन एम्पायर के खिलाफ जंग में शामिल हो गए और बाकी औरतें फिर इन पर पत्थर फेंकने लगे और कुछ ऐसी पोएट्री करने लगे जिससे मुसलमानों का हौसला बढ़ सके। और कहा जाता है कि इन औरतों में से एक हिंदा भी थी जिन्होंने जोर से एक पत्थर अबू सुफियान की तरफ फेंका और कहा कि अब जाकर अपने उन गुनाहों को साफ करो जो तुमने इस्लाम लाने से पहले किए थे। इस सब के बाद ये फौज भी अपनी जगह पर स्टेबल हो गई। तो ये देखकर खालिद बिन वलीद अगेन राइट साइड से फुल स्पीड लेफ्ट साइड की मदद के लिए अपनी फौज के साथ दोबारा पहुंचे
और फिर इस फौज को भी पीछे बहुत हटाकर मस्त यार। जंग दोबारा वही ले गए जहां से शुरू हुई, और फिर थोड़ी देर शाम होने के बाद रोमन फौज विदाउट गेनिंग एनीथिंग वापस अपने कैंप्स की तरफ चली गई। यरमुक के तीसरे दिन रोमन एम्पायर ने दोबारा मुसलमानों पर हमला किया, और अगेन थोड़ी सी जंग के बाद उसी तरह मुसलमानों की राइट साइड दोबारा पीछे हटने लगी। लेकिन इन्हें इस बार ऑर्डर्स दिए जा चुके थे कि पिछले दफा की तरह सीधी लाइन में पीछे नहीं हटना, बल्कि एक स्पेसिफिक एंगल में हटना है, ताकि रोमन्स की पूरी फौज दो में डिवाइड हो जाए और खालिद बिन वलीद सेंटर से इन पर हमला कर सके। तो मुसलमान फौज ने भी एग्जैक्टली ऐसा ही किया। इसी तरह मुसलमान और रोमन्स शाम तक लड़ते रहे और दोनों साइड से बहुत सारे लोग मारे गए, और शाम होते रोमन फौज दोबारा अपने कैंप्स की तरफ वापस चली गई। जंग यरमुक का चौथा दिन इस जंग का सबसे खतरनाक दिन था, जिसे आज भी द डे ऑफ लॉस्ट आइज कहा जाता है। इस बार रोमन जनरल वाहान ने अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल बदल दी और सुबह होते ही सिर्फ अपनी लेफ्ट साइड की फौज को मुसलमानों पर हमले का हुक्म दिया और दूसरी फौज को आहिस्ता आहिस्ता लेकर आगे बढ़ने लगा। वाहान का यह प्लान बहुत ही जबरदस्त था, क्योंकि कुछ ही देर के बाद अगेन मुसलमानों की राइट साइड जंग से पीछे हटने लगी। खालिद बिन वलीद ने यह देखकर सिचुएशन संभालने के लिए अबू उबैदा और यजीद को हुक्म दिया कि यही खड़े रहने के बजाय तुम रोमन फौज पर हमला कर दो, और खुद राइट साइड पर मुसलमानों की मदद के लिए पहुंचे। अबू उबैदा और उसकी फौज ने आगे जाकर रोमन एम्पायर को काफी देर तक रोका रखा और काफी देर तक जंग इसी तरह चलती रही। आखिर रोमन जनरल ने अपने आर्चर्स को आगे किया और उन्होंने अबू उबैदा की फौज पर तीर बरसाना शुरू कर दिया, जिससे बहुत सारे मुसलमान शहीद हुए, और जो मुसलमान बच गए उनमें से 700 लोगों के आंखों में तीर लगी, जिससे वो ऑलमोस्ट ब्लाइंड हो गए, जिससे मजबूरन अबू उबैदा की फौज आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटने लगी। अब चौथे दिन पहली बार मुसलमानों की राइट और लेफ्ट दोनों फौजें इतने पीछे चली गई कि दोनों फौजें अपनी कैंप्स तक पहुंच गई, और वहां एक बार फिर औरतों ने अपने कैंप से निकलकर तलवार उठाकर रोमन एम्पायर के खिलाफ लड़ना शुरू कर दिया, और बाकी औरतों ने दोबारा मुसलमानों पर पत्थर फेंकना शुरू कर दिया ताकि उनकी अरब गैरत जाग सके। यरमुक के इस जंग में मुसलमान औरतों के इस रोल से बाद में एक मुसलमान सोल्जर ने यह भी कहा कि उस दिन यरमुक के दिन हमें रोमन एम्पायर की फौज से इतना डर नहीं लगता जितना इन औरतों की बातों और पत्थरों से लगता था। इसी तरह मुसलमानों की फौज रोमन एम्पायर से बहुत छोटी होने के बाद भी अपनी जगह पर मजबूती से खड़ी हो गई, जिस पर रोमन सोल्जर्स भी हैरान थे कि हम इनसे इतना ज्यादा होने के बाद भी इन्हें आखिर क्यों पीछे नहीं हटा पा रहे। और आखिर कुछ ही देर बाद शाम हो गई और रोमन फौज 2 लाख होने के बावजूद अब तक कुछ हासिल ना कर सके, और मजबूरन उन्हें जंग से पीछे हटना पड़ा। रोमन एम्पायर की फौज और जनरल का ख्याल था कि ये ज्यादा से ज्यादा 1 या 2 दिन की लड़ाई होगी, लेकिन मुसलमानों के हौसले और जज्बे को देखकर रोमन एम्पायर का मोराल बिल्कुल डाउन हो गया। मुसलमानों को भी इस चौथे दिन सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, और जब मुसलमान अपने शहीदों को जंग से उठाने के लिए गए तो उन्हें इन्हीं शहीदों में से इकरमा बिन अबू जहल भी मिला, जो इस जंग में बहुत बहादुरी से लड़े थे और जंग के दरमियान ही शहादत की कसम उठा चुके थे। मतलब कितनी अजीब बात, ये इकरमा अबू जहल का बेटा था जो इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था, और अब उसी अबू जहल के बेटे ने इस्लाम के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर दी थी। चौथे दिन के बाद रात को वाहान ने अपने सारे जनरल्स की मीटिंग बुलाई और पूछा कि ये आखिर क्या हो रहा है, हम क्यों नहीं जीत पा रहे। तो उसे बताया गया कि मुसलमान तो पीछे हटने वाले नहीं है, और अब हमारी फौज भी बहुत ज्यादा थक चुकी है और लड़ाई के काबिल नहीं रही। तो अपने सारे जनरल्स के मशवरे से वाहान ने आखिर एक फैसला लिया। 5वां दिन शुरू होते ही मुसलमान बिल्कुल रेडी जंग के लिए खड़े थे, लेकिन उस दिन रोमन एम्पायर ने हमला किया ही नहीं, बल्कि अपनी तरफ से एक मैसेंजर मुसलमानों की तरफ भेजा, जिसने खालिद बिन वलीद को बताया कि रोमन फौज अब और जंग नहीं करना चाहती, तो बस हम इस जंग को इधर ही खत्म कर देते, किसी और दिन फिर दोबारा लड़ लेंगे। मुसलमान इसके बाद भी उसी तरह अपनी लाइंस बनाकर खड़े रहे, लेकिन 5वें दिन कोई लड़ाई नहीं हुई। तो खालिद बिन वलीद ने अपने सारे जनरल्स को मीटिंग के लिए बुलाया और उन्हें रोमन्स की इस ऑफर के बारे में बताया। तो कुछ जनरल्स ने बताया कि सिर्फ रोमन्स ही नहीं बल्कि मुसलमान भी काफी थक चुके हैं, तो हमें चाहिए कि हम इस ऑफर को मान लें। लेकिन अबू उबैदा और खालिद बिन वलीद दोनों की राय ये थी कि जंग तो अभी सिर्फ शुरू हुई है। तो सारों की बातें सुनने के बाद खालिद बिन वलीद खड़े हुए और उन्हें बताया कि अब तक हमारी स्ट्रेटेजी यही थी कि हम इन पर हमला नहीं करेंगे और अपनी जगह पर खड़े रहकर सिर्फ इन्हें थकाएंगे, और जब ये लड़ लड़ कर थक जाएंगे तब हमारी असल गेम शुरू हो। तो खालिद बिन वलीद ने रोमन जनरल की ऑफर रिजेक्ट कर दी और सारी मुसलमानों की फौज को हमले के लिए रेडी रहने का हुक्म भेजा। छठे दिन रोमन फौज के बजाय एक यंग रोमन वॉरियर ग्रेगरी, जो बहुत ही पावरफुल सोल्जर था, अपनी फौज से सामने आया
और मुसलमानों के जनरल को चैलेंज किया तो पहली बार अबू उबैदा इब्न जर्राह उससे जंग के लिए आगे बढ़े, लेकिन खालिद बिन वलीद ने एकदम उन्हें रोक दिया कि आपकी उम्र 50 साल के करीब है, आप कैसे इस यंग लड़के से लड़ पाएंगे। तो अबू उबैदा ने जवाब दिया कि अगर मैं नहीं गया तो लोग कहेंगे कि मुसलमानों का जनरल एक छोटे से लड़के से डर गया, और इन केस अगर मैं इस लड़ाई में शहीद हो जाऊं तो मैं तुम्हें खालिद को अपने बाद आर्मी चीफ नॉमिनेट करता हूं। ये कहकर अबू उबैदा मुसलमानों की फौज से आगे बढ़े और लड़ाई शुरू हुई। काफी देर लड़ाई होने के बाद आखिर ग्रेगरी लड़ाई छोड़कर अपनी फौज की तरफ भागने लगा, लेकिन ये सिर्फ एक ट्रिक। जैसे ही अबू उबैदा उसके पीछे गए उसने एकदम पीछे मुड़कर तलवार से फुल स्पीड उनकी तरफ वार की, लेकिन एट द लास्ट सेकंड अबू उबैदा ने उसे डॉज कर अपनी तलवार से उसकी गर्दन उड़ा दी। ये देखकर पीछे खड़े खालिद बिन वलीद जोर से अल्लाहु अकबर का नारा लगाया और उन्हीं के साथ पूरी मुसलमान फौज नारे लगाने लगी। और इसी के साथ खालिद बिन वलीद ने 6 दिनों के बाद पहली बार मुसलमानों की फौज को रोमन एम्पायर पर हमले का हुक्म दिया। अबू उबैदा अपनी जगह पर ही खड़े रहे और पीछे से मुसलमानों ने उन्हें ज्वाइन करके रोमन एम्पायर पर हमला कर दिया और मुसलमानों की फौज फुल स्पीड आकर रोमन एम्पायर की फौज से टकरा गई। लेकिन मुसलमानों की इस सारी एक्साइटमेंट और जज्बे के बाद भी रोमन एम्पायर की फौज मुसलमानों से इतनी ज्यादा थी कि मुसलमान उन्हें ज्यादा कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाए और काफी देर तक जंग इसी तरह चलती रही और बहुत सारे मुसलमान शहीद होने लगे। और आहिस्ता आहिस्ता ऐसा लगने लगा कि खालिद बिन वलीद ने यह हमला करके बहुत बड़ी गलती की है, क्योंकि अब यहां से पीछे जाना भी इम्पॉसिबल था। रोमन जनरल वाहान भी खालिद बिन वलीद की इस गलत स्ट्रेटेजी को देखकर बहुत खुश हुआ और मुसलमानों की तरफ देखकर मुस्कुराने लगा। लेकिन अचानक उसने देखा कि खालिद बिन वलीद अपने घोड़े पर अकेले मुसलमानों की राइट साइड पर फुल स्पीड भागने लगा। लेकिन उसने सोचा कि अकेले ये एक शख्स हमारा क्या बिगाड़ लेगा। किसी को पता नहीं था कि खालिद बिन वलीद आखिर अपने घोड़े पर कहां जा रहे हैं। जैसे ही खालिद बिन वलीद मुसलमानों को क्रॉस करते हुए पहाड़ के करीब पहुंचे तो अचानक आउट ऑफ नोवेयर पहाड़ के पीछे से 8000 हॉर्समैन फुल स्पीड खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ शामिल हुए और इन 8000 हॉर्समैन ने रोमन एम्पायर की फौज पर राइट साइड से हमला कर दिया। अब इसका किसी को पता नहीं था। जंग से एक रात पहले ही खालिद बिन वलीद ने इन 8000 हॉर्समैन को इस पहाड़ के पीछे भेजा था और इन्हें ऑर्डर्स दिए थे कि जब तुम मुझे अपने घोड़े पर फुल स्पीड भागता हुआ देखो तो यही तुम्हारा हमला करने का सिग्नल है। ये 8000 हॉर्समैन बहुत तेजी से रोमन एम्पायर की फौज को क्रश करने लगे। ये देखकर रोमन एम्पायर की सारी फौज में खौफ फैल गया, जिससे रोमन एम्पायर की फौज आहिस्ता आहिस्ता जंग छोड़कर हर तरफ भागने लगी और मुसलमान इनका पीछा करने लगे। ये फौज जंग से फुल स्पीड इस पुल की तरफ भागी जो इनके भागने का मेन रास्ता था। लेकिन जैसे ही ये फौज पुल के करीब पहुंची उन्होंने देखा कि यहां भी पहले से मुसलमान फौज का एक डिवीजन खड़ा है और इन्हें भी एक रात पहले खालिद बिन वलीद ने इस फौज से छुपाकर पीछे ब्रिज के पास खड़ा किया। खालिद बिन वलीद की कैलकुलेशंस इतनी पावरफुल थी कि उन्हें पता था कि ये जंग तो मैं जीत जाऊंगा, लेकिन जंग हारने के बाद जब रोमन्स भागेंगे तो मैं इन्हें भागने भी नहीं दूंगा। और कहा जाता है कि जब खालिद बिन वलीद ने ये मंजर देखा तो उन्होंने थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद की और अल्लाह का इस अजीम फतह पर शुक्रिया अदा किया और फिर अपनी आंखें खोलकर सबसे पहले पूछा कि वाहान किधर है। तो उन्हें बताया गया कि वाहान तो यहां से भाग चुका है। तो खालिद बिन वलीद भी फुल स्पीड उसके पीछे गए और कुछ ही देर में उसे पकड़कर मार दिया। इस जंग यरमुक को बैटल ऑफ द सेंचुरी कहा जाता है, जिसने दुनिया की तारीख को हमेशा के लिए बदल दिया, क्योंकि इस जंग से पहले शाम और इस सारे इलाके में लोग ग्रीक और अरामीक जबान बोला करते थे, लेकिन इस जंग के बाद अगर आज तक देखा जाए तो यहाँ के लोग अपनी जबानें छोड़कर आज अरबी जबान बोलते हैं। और ये इलाका शाम जो एक जमाने में क्रिश्चियनिटी का सेंटर हुआ करता था, आज पूरा का पूरा मुसलमान है। अब सिर्फ इमेजिन करें जब इस फतह की खबर मुसलमानों की कैपिटल मदीना पहुंची होगी तो वहां के सारे मुसलमान कितने खुश हुए होंगे। बट एट द सेम टाइम जब इस जंग के हार की खबर रोमन एम्पायर के बादशाह हरकल तक पहुंची तो उसने अंताकिया में आखिरी बार खड़े होकर शाम की तरफ देखा और कहा, ए शाम की जमीन, मैं तुम्हें सलाम पेश करता हूं। तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत जमीनों में से एक हो, लेकिन अफसोस आज के बाद हम दोबारा यहां कभी भी नहीं आ सकेंगे। और ये कहते ही हरकल शाम को हमेशा के लिए छोड़कर अपने कैपिटल इस्तांबुल चला गया। इस जंग के बाद शाम में मुसलमानों को फ्री हैंड मिला कि वो जहां भी जाना चाहे जा सकते थे, लेकिन मुसलमानों ने रोमन एम्पायर की कैपिटल तुर्की जाने के बजाय अपनी सारी फौज इस जंग के कुछ ही दिनों बाद
एक दूसरी सिटी की तरफ मोड़ी, पैगंबरों की सिटी जेरूसलम, जिसे फतह करने का मुसलमान बहुत टाइम से इंतजार कर रहे थे। इसीलिए यरमुक के कुछ ही दिनों बाद मुसलमान फौज यरमुक से सीधा जेरूसलम की तरफ गई और इस सिटी को चारों तरफ से घेर लिया। लेकिन मुसलमानों के इस खिलाफत के सारे मसले यरमुक के साथ खत्म नहीं हुए, क्योंकि जंग यरमुक के सिर्फ 2 महीने बाद मुसलमानों की तारीख की दूसरी सबसे बड़ी जंग शुरू होने ही वाली थी, ओह, जिसे जंग कादसिया कहा जाता है। सब्सक्राइब। वाह ओह। क्या वीडियो था यार, बहुत मतलब सोचने का डिटेल में बताया है बंदे ने, और इतने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। किस तरह किया और क्या था जंग वो है यार, विजुअल प्रेजेंटेशन बहुत बड़ी जंग थी और यार स्मार्टली जंग जीती है यार वो, मतलब मैं इम्प्रेस हो गया। वो मुझे वो भी था कि जहाँ पे मुझे पता था वो खालिद खालिद बिन वलीद, हाँ उनको निकाल दिया था, फिर अचानक से कैसे वो वापस से तो इस इंक्लूड जंग हो के लिए गए एंड उनको ऑल। डाला था इसमें ऑफ कोर्स जी प्रॉपर। जी अरे अरे जी मतलब मेरे वही को बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी लगी, कैसे वो बोलते ना पूरा उनको बोलते ना तबाह किया, भागने भी नहीं दिया उनको। एक्चुअली ओ हो, अभी ये इसके बाद और एक बड़ी जंग है अभी भी बाकी है, तो अभी ये इसके बाद और एक बड़ी जंग है तो इसके बाद। बोलते ना उधर जाएगी ना, हाँ, जेरूसलम, जेरूसलम। हाँ वहाँ पे पर यार मेरे को वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छा बहुत लगा, मस्त लगा एक्सप्रेशन बहुत यार। भारी, और जो जंग थी वो भी एक्चुअल में जबरदस्त जंग थी। वो भी अच्छा था कि यहाँ से गए यहाँ भागते से हुए घोड़े से, हाँ, वो पार्ट 1 लाइक डे 1 डे 2 पूरा डे हर डे 3। क्या हुआ वो सब मस्त, एकदम बहुत जी मस्त जी बताया। जी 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 वाओ। ठीक है, हम और वीडियोस देखेंगे गाइस, तब तक के लिए वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट क्लिक ऑन द बेल आइकॉन।